हेलो माय स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने जा रहे हैं करंट की डिफरेंट टाइप्स, जिसमें हम पढ़ते हैं एसी एंड डीसी। एसी मीन अल्टरनेटिंग करंट और डीसी का मतलब होता है डायरेक्ट करंट। एसी और डीसी के अंदर क्या डिफरेंसेस हैं, इसको हम डिस्कस करेंगे। इसके अलावा इनके एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस को भी देखेंगे। चलिए हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बताते हैं कि करंट होता क्या है। रेट ऑफ फ्लो ऑफ चार्जेस को हम करंट कहते हैं। किसी भी कंडक्टर के क्रॉस सेक्शनल एरिया में से टाइम के रिस्पेक्ट से कितने चार्जेस फ्लो करते हैं, दैट इज बेसिकली करंट। अगर चार्ज रेस्ट पर होगा कोई करंट नहीं है। चार्ज मूव करेगा एक स्पेसिफिक डायरेक्शन में फ्रॉम हाई पोटेंशियल टू लो पोटेंशियल, तो हम बोलेंगे ये करंट है। तो करंट की जो दो मेन टाइप्स हैं, अल्टरनेटिंग करंट और डीसी यानी डायरेक्ट करंट, उसको हम डिस्कस करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे एसी करंट की। एसी करंट आपके पास ये सर्किट डायग्राम में आप देख सकते हैं। ये हमारे पास सैंपल है एसी करंट का, और इसको हमने एक बल्ब के साथ कनेक्ट किया हुआ है। ये एक ऐसा करंट है जो अपनी डायरेक्शन को चेंज करता है। कभी इस डायरेक्शन से यूं फ्लो करता है और फिर इससे वापस रिवर्स इस डायरेक्शन में आता है। लगातार ये जो एसी सोर्स है अपनी पोलैरिटी को चेंज करता है। पोलैरिटी को चेंज करने का मतलब कि अगर यहां पहले पॉजिटिव था, इधर नेगेटिव था, तो फिर यहां पॉजिटिव हो जाएगा और ऊपर नेगेटिव हो जाएगा। यानी करंट अगर एक बार यहां से यूं फ्लो करके गया है, हाफ साइकिल के बाद यहां से वापस इस तरफ फ्लो करेगा। तो एसी करंट ऐसा करंट है जो अपनी डायरेक्शन को चेंज करता है बार बार कंटिन्यूसली एक स्पेसिफिक टाइम के बाद। और इसी तरह हमारे पास जो डीसी करंट है, इसको हम डायरेक्ट करंट कहते हैं। ये क्या करता है, ये एक ही डायरेक्शन के अंदर फ्लो करता है। यहां से आप देख सकते हैं, ये हमने सेल या बैटरी कोई भी आप अटैच कर सकते हैं। ये करंट सिर्फ और सिर्फ पॉजिटिव से फ्लो करता हुआ नेगेटिव पोटेंशियल की तरफ आता है, अपनी डायरेक्शन को चेंज नहीं करता। तो हम कह सकते हैं कि डीसी एक यूनि डायरेक्शनल करंट है, जबकि एसी एक बाई डायरेक्शनल करंट है जो कि अपनी डायरेक्शन को चेंज करता है। अब एसी करंट में और डीसी करंट के अंदर क्या क्या डिफरेंसेस हैं, उनको हम नोट कर लेते हैं। यहां पर मैंने एक इस तरह से पॉइंट्स को डिस्कस किया कि आप बहुत आसानी के साथ इसको याद भी रख सकते हैं, और पेपर के अंदर अगर ये क्वेश्चन आ जाता है तो बहुत अच्छे तरीके से आप इसको अटेम्प्ट कर सकते हैं। अभी मैं साइड पे हो जाता हूं, आप पहले इसका स्क्रीनशॉट ले लें, उसके बाद दोबारा से हम डिफरेंसेस को देखेंगे। जी तो स्टूडेंट्स, अब हम डिस्कस करते हैं इसमें डिफरेंसेस क्या हैं। सबसे पहले नंबर पे हम जो डिस्कस करेंगे इसमें डिफरेंस, वो है जी डायरेक्शन का। डायरेक्शन में आपको बता चुका हूं कि एसी करंट और डीसी करंट के अंदर डिफरेंस ये है कि एसी करंट अपनी डायरेक्शन को कंटिन्यूसली चेंज करता रहता है, जबकि डीसी करंट अपनी डायरेक्शन चेंज नहीं करता, एक ही डायरेक्शन के अंदर फ्लो करता है। तो इसलिए हम कह सकते हैं कि एसी करंट जो है वो अपनी डायरेक्शन को रिवर्स कर लेता है। यानी एक बार अगर सर्किट में इस तरह से फ्लो हो रहा था तो दूसरी बार यहां से वापस इस डायरेक्शन के अंदर फ्लो होगा, जबकि डीसी करंट हमारे पास ये फ्लो करता है एक ही डायरेक्शन के अंदर। ओके, सेकेंड पॉइंट हमारे पास आ जाता है जी फ्रीक्वेंसी। अब फ्रीक्वेंसी कहते हैं नंबर ऑफ वेव्स पर सेकेंड, नंबर ऑफ साइकिल्स पर सेकेंड। तो यहां पर फ्रीक्वेंसी का मतलब यह है कि ये करंट कितनी बार अपनी डायरेक्शन को चेंज करता है। तो पाकिस्तान के अंदर अगर देखा जाए तो एसी करंट जो हमारे घरों में आ रहा है, ये एसी करंट है। हमारे पास जो एसी करंट आता है इसकी फ्रीक्वेंसी तकरीबन 50 हर्ट्ज होती है। लेकिन अगर हम बात करें अमेरिका की या इस तरह की जो कंट्रीज हैं, वहां पर तकरीबन 60 तक भी होती है। तो इसकी जो रेंज है फ्रीक्वेंसी की वेरी करती है, 50 भी हो सकती है, 50 से 60 के दरमियान भी हो सकती है। तो अमेरिका के अंदर 60 हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी है एसी करंट में, और जो हमारे पास पाकिस्तान के अंदर यूज हो रहा है इस करंट के अंदर 50 हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी आती है। तो अल्टरनेटिंग करंट यानी एसी करंट, क्योंकि ये लगातार अपनी डायरेक्शन चेंज करता है, बार बार अपनी डायरेक्शन चेंज करता है, तो एक सेकंड में 50 मरतबा इसकी पोलैरिटी चेंज होती है। कभी पॉजिटिव नेगेटिव बन जाता है, फिर नेगेटिव वाला पॉजिटिव बन जाता है। अब बार बार करंट जो है वो ऑफ होता है, ऑन होता है। लेकिन क्वेश्चन ये माइंड में आता है कि अगर बार बार करंट की वैल्यू चेंज होती है, एक बार करंट इस डायरेक्शन में फ्लो करता है, फिर जीरो पे आता है, फिर इस डायरेक्शन में वापस आता है, तो इस दौरान जो बल्ब है वो कंटिन्यूसली ग्लो करता रहता है। वो तो हमें फ्लक्चुएट करता नजर नहीं आता, वो तो ऐसे ऐसे ऑन ऑफ करंट होने से ऐसे ऐसे उसको फ्लक्चुएट करना चाहिए। ऐसा क्यों नहीं होता? उसकी रीजन ये है कि एक सेकंड के अंदर 50 टाइम ये करंट अपनी डायरेक्शन चेंज करता है, जिसमें बार बार करंट जीरो पर आता है, यानी इसकी वैल्यू कम होती है, मैग्नीट्यूड कम होता है। तो 50 टाइम एक सेकंड के अंदर जब ये फ्लक्चुएट करता है तो हमें ऐसा मालूम होता है जैसे ये कंटिन्यूसली ग्लो कर रहा है, जबकि
کنٹینیوسلی گلو نہیں کر رہا ہوتا, صرف ہمیں ایسا معلوم ہوتا ہے کیونکہ بہت زیادہ سپیڈ کے ساتھ یہ چینج کر رہا ہوتا ہے ڈائریکشن. 1 سیکنڈ میں 50 ٹائم آن آف ہوگا تو ڈیفینیٹلی مشکل ہوگا آپ کو آبزرو کرنا. تو اس لیے ہم اس کو آبزرو نہیں کر پاتے, لیکن کنٹینیوسلی یہ گلو ہوتا ہے, کبھی آف ہوتا ہے پھر آن ہوتا ہے اس طرح سے. تو اے سی کرنٹ جو ہے وہ کیا کرتا ہے, اس کی جو فریکوینسی ہے وہ 50 ہرٹز ہوتی ہے, اور ڈی سی کرنٹ جو ہے اس کی کوئی فریکوینسی نہیں ہوتی, ایک ہی ڈائریکشن میں فلو کرتا رہتا ہے, وہ ڈائریکشن چینج ہی نہیں کرتا. یہ والا ٹرمینل ہمیشہ سے پازیٹیو رہے گا, یہ والا ہمیشہ سے نیگیٹو رہے گا, تو ایک ہی ڈائریکشن میں فلو کرتا رہے گا, اس میں فلکچویشن نہیں آئے گی. تو یہ اس کا دوسرا پوائنٹ تھا. ہم بڑھتے ہیں تھرڈ پوائنٹ کی طرف, میگنیٹیوڈ. تو جو اے سی کرنٹ ہے اس کی میگنیٹیوڈ ود رسپیکٹ ٹو ٹائم کنٹینیوسلی انکریز کرتی رہتی ہے اور پھر ڈیکریز ہوتی ہے, انکریز ڈیکریز اس میں آتا رہتا ہے. لیکن اگر ہم بات کریں ڈی سی کرنٹ کی تو اس کے اندر کانسٹنٹ ویلیو آپ کو ملے گی کرنٹ کی, کرنٹ چینج نہیں ہوتا. اس کو سمجھنے کے لیے آپ کو گراف دیکھنا پڑے گا. یہ ہمارے پاس اے سی کرنٹ کا گراف ہے, یہ وولٹیجز شو ہو رہے ہیں اور یہ ٹائم کے رسپیکٹ سے. اب وولٹیج اگر چینج ہوں گے تو ڈیفینیٹلی کرنٹ بھی چینج ہوگا. ہائی وولٹیج مین ہائی کرنٹ, لو وولٹیج مین لو کرنٹ. جیسے جیسے وولٹیج انکریز کرتے جائیں گے اس کے اندر کرنٹ کو بھی انکریز آپ دیکھیں گے. اب دیکھیں یہاں سے کنٹینیوسلی اس کی ویلیو انکریز کرتی جا رہی ہے, پھر ایسا ایسا کم ہوتا جا رہا ہے, پھر ریورس ڈائریکشن کے اندر ویلیو انکریز کرتی جا رہی ہے, یہاں پر آ کے میکسیمم ہوگی, پھر ریورس ڈائریکشن میں کرنٹ کی ویلیو کم ہوتی جا رہی ہے, پھر زیرو ہو گئی ہے. اب یہاں سے پھر اوپر جا رہی ہے ویلاسٹی, سوری یہاں پر اس کا پھر گراف اوپر جا رہا ہے کرنٹ کا. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر جو ہے وہ جیسے جیسے اس میں انکریز آتا جائے گا یہ میکسیمم ویلیو. تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ جو ہے کیونکہ اس کے اندر کنٹینیوسلی وولٹیج چینج ہوتے ہیں, تو وولٹیج چینج ہونے کی وجہ سے کنٹینیوسلی کرنٹ چینج ہوتا ہے. تو کرنٹ کی جو ویلیو آپ کو ملے گی وہ کانسٹنٹ نہیں ملے گی, وہ آپ کو چینجنگ ملے گی. یعنی آپ کو چینجنگ میگنیٹیوڈ کرنٹ کا ہمیشہ چینجنگ ہوتا رہے گا وقت کے لحاظ سے. یہ دیکھیں یہ ٹائم ہے, ٹائم کے رسپیکٹ سے کنٹینیوسلی ویلیو چینج ہو رہی ہے. اور اگر ہم بات کریں ڈائریکٹ کرنٹ کی تو ڈائریکٹ کرنٹ میں بھی آپ دیکھ سکتے ہیں یہ ہمارے پاس ڈائریکٹ کرنٹ کا گراف ہے جس میں یہ وولٹیجز ہیں, اور وولٹیج کیونکہ کانسٹنٹ رہتے ہیں, چینج نہیں ہوتے, تو یہاں پر جو آپ کو کرنٹ ملے گا وہ بھی دیکھیں اسٹریٹ لائن میں مل رہا ہے, کرنٹ کی ویلیو جو ہے وہ چینج نہیں ہو رہی. تو اس لیے ہم کہتے ہیں کہ جو ہمارے پاس میگنیٹیوڈ ہے کرنٹ کا, اے سی کرنٹ کا میگنیٹیوڈ ٹائم کے رسپیکٹ سے چینج ہوتا رہتا ہے, لیکن ڈی سی کرنٹ کا میگنیٹیوڈ ٹائم کے رسپیکٹ سے چینج نہیں ہوتا. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ٹائم گزرتا جا رہا ہے لیکن اس کی ویلیو نہ کم ہو رہی ہے نہ زیادہ ہو رہی ہے, چینج نہیں ہو رہی. تو کانسٹنٹ وولٹیج ہونے کی وجہ سے اس کے اندر کرنٹ بھی ایک جیسا فلو کرتا ہے, تو کرنٹ کی ویلیو چینج نہیں ہوتی. ہم کہیں گے کہ ڈی سی کرنٹ جو ہے وہ اپنی میگنیٹیوڈ کو چینج نہیں کرتا. تھرڈ پوائنٹ کی طرف بڑھتے ہیں, ڈسٹینس کی. جب ہم نے لانگ ڈسٹینس کے اوپر ٹریول کرانا ہوتا ہے تو پھر اس میں کمپیریٹیولی کون سا اچھا ہے, اے سی کرنٹ اچھا ہے یا پھر ڈی سی کرنٹ. تو چلیے اس کو ڈسکس کرتے ہیں. اگر ہم نے بات کریں اے سی کرنٹ کی تو لانگ ڈسٹینس کے اوپر ٹریول کرانے کے لیے اے سی کرنٹ سب سے اچھا ہے. اے سی کرنٹ کو آپ لانگ ڈسٹینس کے اوپر ٹریول کرا سکتے ہو وداؤٹ لاسز تو نہیں آپ کہہ سکتے, بہت اسمال لاسز کے ساتھ آپ اس کو لانگ ڈسٹینس تک ٹریول کرا سکتے ہو. لیکن اگر ہم بات کریں ڈی سی کرنٹ کی تو ڈی سی کرنٹ جو ہے وہ لانگ ڈسٹینس تک ٹریول نہیں کر سکتا, بہت زیادہ ڈسٹینس یہ ٹریول نہیں کر سکتا. اسی لیے ہم جو لانگ ڈسٹینس کے اوپر ٹریول کرانا ہوتا ہے تو زیادہ سوٹیبل جو ہمارے پاس کرنٹ ہے وہ اے سی ہے ایز کمپیئر ٹو ڈی سی. تو یہ بھی ہمارا پوائنٹ کلیئر ہو گیا کہ اے سی لانگ ڈسٹینس تک ٹریول کر سکتا ہے with minimum losses, لیکن ڈی سی کرنٹ جو ہے وہ لانگ ڈسٹینس تک ٹریول نہیں کر پاتا. اس کی کیا وجہ ہے وہ بھی آپ کو بتاتا ہوں, نیچے پوائنٹ کے اندر ہم ڈسکس کریں گے جب ہم ٹرانسفارمر کو ڈسکس کریں گے. اوکے, نیکسٹ جو پوائنٹ ہے ہمارے پاس سورس کی بات کر لیتے ہیں. تو اے سی کرنٹ کا سورس کیا ہوتا ہے اور ڈی سی کرنٹ کا سورس کیا ہوتا ہے. اسٹوڈنٹس, ہمارے گھر میں جو کرنٹ آ رہا ہے یہ اے سی کرنٹ ہے, اور یہ بیسیکلی کہاں سے آ رہا ہوتا ہے, اسی جنریٹر سے. یہ جو بڑی بڑی ٹربائنز کے بارے میں آپ نے اکثر سنا ہوتا ہے, بار بار ہم ایک ہی بات کرتے ہیں, ٹربائن گھومتی ہے تو اس سے کرنٹ بنتا ہے. وہ بیسیکلی وہ ٹربائن جب گھومتی ہے تو اس کے ساتھ جنریٹر اٹیچ ہوتا ہے جو روٹیٹ کرتا ہے, اور اس سے پھر ہمیں الیکٹریسٹی ملتی ہے. آسان الفاظ میں اگر آپ کو کہیں تو اے سی جنریٹر جو ہے یہ سورس آف کرنٹ ہے اے سی کرنٹ کا, جو ہمارے گھروں میں سپلائی آ رہی ہوتی ہے. اوکے, سیکنڈ جو پوائنٹ ہم ڈسکس کریں گے ڈی سی کرنٹ میں, تو ڈی سی کرنٹ کا جو سورس ہوتا ہے یہ آپ کی تمام بیٹریز جو ہیں, جتنے بھی سیل ہیں, یہ سب کے سب ڈی سی کرنٹ کو پرووائڈ کرتے ہیں. تو آپ کو اگر ڈی سی کرنٹ سمجھنا ہے تو سیل سے لیا جانے والا کرنٹ ڈی سی کرنٹ ہے, بیٹری سے دیا جانے والا کرنٹ جو ہے وہ ڈی سی کرنٹ ہے. یہ سب ڈی سی کرنٹ کی ایگزامپلز ہیں. اوکے, تو اب ہم بڑھتے ہیں اپنے نیکسٹ پوائنٹ کی طرف, اور وہ کیا ہے جی, سیمبل. سیمبل کیا ہوگا اس کا, اے سی کرنٹ کا اور ڈی سی کرنٹ کا. آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر میں نے یہ والا سیمبل ڈرا کیا, یہ بھی آپ دیکھیں سرکٹ کے اندر یہاں پر یہ سیمبل یوز کیا گیا. یہ بیسیکلی اے سی سورس کو ریپرزینٹ کر رہا ہے, اے سی پاور سپلائی کہہ سکتے ہیں, یا اے سی کرنٹ کا سیمبل آپ کہہ سکتے ہیں اس کو. اور دوسری طرف اگر ہم نے ڈی سی کرنٹ کو شو کرنا ہے, کیونکہ یہ
वो करंट है जो कि बैटरी या सेल से लिया जाता है, तो इसीलिए हम इसके लिए जो सैंपल यूज करेंगे वो बैटरी का सैंपल यूज करेंगे या आप सेल का सैंपल इसमें यूज कर सकते हैं। ग्राफिकली अगर हम देखें इसको तो ग्राफ इनके दोनों के अलग अलग हैं। ये हमारे पास एसी करंट का ग्राफ है जिसके अंदर आप देख सकते हैं ये वोल्टेजेस को शो किया गया है, क्योंकि वोल्टेजेस चेंज करने से करंट की वैल्यू भी चेंज होती है। इसीलिए देखें वेरिंग वोल्टेजेस जो हैं वो क्या करेंगे, वेरिंग करंट को इंट्रोड्यूस करेंगे। आपके पास इस तरह से चेंजिंग जो है वो मैग्नीट्यूड ऑफ करंट नजर आ रहा होगा। इस तरह से आप इसको शो कर सकते हैं ग्राफिकली एसी करंट को। और जो डीसी करंट है वो आपको एक स्ट्रेट लाइन के अंदर मिलेगा, वो अपनी वैल्यू को चेंज नहीं करता। यहां पर आप देख सकते हैं ये स्ट्रेट लाइन ग्राफ है इसका डीसी करंट का। और इस तरह से ये जो साइनोसॉइडल वेव है ये हमारे पास आती है एसी करंट के ग्राफ में। ओके, इसके बाद हम बात करेंगे स्टोरेज की, बल्कि हमारा एक पॉइंट मिस हो गया ट्रांसफार्मर वाला। ट्रांसफार्मर को देखते हैं। देखिए स्टूडेंट्स, ट्रांसफार्मर जो है वो अलाउ करता है एसी करंट को कि वो उसमें से पास करके जा सके दूसरे टर्मिनल। यानी अगर आप प्राइमरी, उसमें दो कॉइल्स होती हैं, एक प्राइमरी और एक सेकेंडरी, तो आप एसी अप्लाई करते हैं प्राइमरी पे और सेकेंडरी पे आपको मिल जाते हैं एसी वोल्टेजेस। तो इस तरह आप उससे पास करा के दूसरे टर्मिनल तक भेज सकते हैं। लेकिन अगर आप बात करें डीसी करंट की, तो डीसी करंट को ट्रांसफार्मर अलाउ नहीं करता। उसकी क्या वजह है, चलिए आपको साथ में बता देते हैं। यह हमारे पास एक ट्रांसफार्मर है, दो इसमें कॉइल होती है। ये हमारे पास आ गया प्राइमरी कॉइल जहां पे हम इनपुट देते हैं, ये हो गया हमारे पास सेकेंडरी कॉइल जहां से हम आउटपुट लेते हैं। तो ये प्राइमरी कॉइल और ये सेकेंडरी कॉइल आ गई है। अब यहां पर अगर आप डीसी करंट देते हैं, डीसी अपनी वैल्यू चेंज नहीं करता, कांस्टेंट करंट रहेगा। अब डीसी का करंट का मैग्नीट्यूड कांस्टेंट रहता है, यहां पर एक जैसा करंट इससे पास करेगा। जब एक जैसा करंट पास करेगा तो ये एक जैसी मैग्नेटिक फील्ड बनाएगा, मैग्नेटिक फील्ड में चेंज नहीं आएगा। वो मैग्नेटिक फील्ड यहां से होती हुई इस सेकेंडरी कॉइल से पास करती है। तो सेकेंडरी कॉइल में करंट सिर्फ उसी सूरत में इंड्यूस हो सकता है जब इससे गुजरने वाली मैग्नेटिक फील्ड चेंज हो, कभी ज्यादा मैग्नेटिक फील्ड पास करे, कभी कम मैग्नेटिक फील्ड पास करे। तो क्योंकि यहां डीसी करंट आपको कांस्टेंट मैग्नीट्यूड दे रहा है करंट का, तो कांस्टेंट मैग्नेटिक फील्ड बन रही है। वो कांस्टेंट मैग्नेटिक फील्ड इससे पास करेगी, तो मैग्नेटिक फील्ड के अंदर चेंज बिल्कुल नहीं आता। जब मैग्नेटिक फील्ड में चेंज नहीं आता तो यहां पर करंट इंड्यूस नहीं हो सकता, इसलिए डीसी करंट ट्रांसफार्मर से पास करके उधर नहीं जा सकता। बात करें जब एसी करंट की, तो एसी करंट के अंदर फिर ये क्या होता है, आप इस तरह से जो एसी सिग्नल अप्लाई कर रहे हैं, अब ये लगातार अपने मैग्नीट्यूड को चेंज करता है। मैग्नीट्यूड को चेंज करने से अब थोड़ा जब करंट पास कर रहा है इसमें से थोड़ी मैग्नेटिक फील्ड होगी वो इससे पास करेगी। जब ज्यादा मैक्सिमम पॉइंट पर आएगा करंट, ज्यादा मैग्नेटिक फील्ड बनाएगा, वो फिर ज्यादा मैग्नेटिक फील्ड बन के इससे पास करेगी। तो इससे लगातार जो है, क्योंकि प्राइमरी कॉइल में लगातार करंट चेंज हो रहा है, उससे बनने वाली मैग्नेटिक फील्ड भी लगातार चेंज होगी। और वही फील्ड जब इससे पास करेगी तो कभी इस कॉइल से ज्यादा फील्ड पास करेगी, कभी इससे कम फील्ड पास करेगी। तो उससे क्या होगा, इसके अंदर करंट इंड्यूस हो जाता है। क्योंकि करंट को इंड्यूस करने के लिए हमें चेंजिंग मैग्नेटिक फील्ड लाना है इस कॉइल के अंदर। एसी करंट चेंज होता रहता है, मैग्नेटिक फील्ड भी चेंज होती रहती है, वो इससे पास करेगी तो यहां पर करंट इंड्यूस हो जाएगा। तो हम मान लेंगे एसी करंट इससे पास करता है, इसलिए हम कहते हैं कि डीसी करंट जो है वो ट्रांसफार्मर से पास नहीं हो सकता, लेकिन एसी करंट पास हो सकता है। तो एक और बात ये भी है कि हम एसी वोल्टेजेस को स्टेप अप स्टेप डाउन भी कर सकते हैं, जबकि डीसी को चेंज नहीं कर सकते। उसकी वजह क्या है, उसकी वजह ये है कि ये स्टेप अप करने के लिए, स्टेप डाउन करने के लिए हम ट्रांसफार्मर का इस्तेमाल करते हैं, और ट्रांसफार्मर जो है वो डीसी को तो अलाउ ही नहीं करता पास करना। और दूसरी बात जो मैंने आपसे कहा था कि हम एसी को ज्यादा यूजफुल हमारे लिए इसलिए होती है क्योंकि हम लॉन्ग डिस्टेंस से इसको ट्रैवल करा सकते हैं। तो जब हम करंट बनाते हैं जनरेटर से, हमने लॉन्ग डिस्टेंस पर ट्रैवल कराना है। अगर हम उस इलेक्ट्रिक पावर को लॉन्ग डिस्टेंस तक ट्रैवल कराना चाहते हैं तो हम उसमें यह करते हैं कि वोल्टेजेस इंक्रीज कर देते हैं, जिससे करंट डिक्रीज हो जाता है और लॉन्ग डिस्टेंस तक ट्रैवल करता है, वो करंट एंड तक पहुंच जाता है लॉन्ग डिस्टेंस तक, और उसमें लॉसेस भी कम से कम आते हैं। क्योंकि जो उसमें लॉसेस आते हैं वो ज्यादा, अगर हाई करंट होगा तो ज्यादा लॉस आएंगे, लो करंट होगा तो लॉसेस कम आएंगे। वोल्टेज हाई कर देने से, करंट को लो कर देने से ये बेनिफिट मिलता है कि आप करंट को लॉन्ग डिस्टेंस तक ट्रैवल करा सकते हैं, और इस पर्पस के लिए आप ट्रांसफार्मर यूज करते हैं। अब ट्रांसफार्मर आप यूज करते हैं इस पर्पस के लिए ताकि करंट लो हो जाए, वोल्टेज हाई हो जाए, लॉन्ग डिस्टेंस तक ट्रैवल कर जाए। ओके,
اب بات کریں ہم ڈی سی کی تو ڈی سی کرنٹ تو ہے وہ اس کے وولٹیجز کو آپ کس طرح سٹیپ اپ کر سکتے ہیں. آپ اس کو انکریز نہیں کر سکتے کیونکہ وہ ٹرانسفارمر سے پاس نہیں کرتی. ٹرانسفارمر کا کام ہے وولٹیجز کو انکریز کرنا اور ڈیکریز کرنا. تو اس طرح سے آپ اس کے اندر وولٹیجز ہائی نہیں کر سکتے. تو اس سے پھر لاسز جو ہیں ایک وائر سے جب کرنٹ گزرتا ہوا جائے گا تو لاسز بہت زیادہ آئیں گے. تو شارٹلی یہ پوائنٹ مائنڈ میں رکھیں کہ لانگ ڈسٹینس تک اے سی اسی لیے ٹریول کرتا ہے کیونکہ اے سی وولٹیجز جو ہیں اس کو آپ سٹیپ اپ کر کے وولٹیجز انکریز کر دیتے ہو, کرنٹ کو ڈیکریز کر دیتے ہو. اس سے یہ بینیفٹ ہوتا ہے کہ وہ لانگ ڈسٹینس تک ٹریول کر جاتا ہے. اگر اس میں کرنٹ کی ویلیو کم ہوگی, وولٹیجز ہائی ہوں گے تو لاسز کم آتے ہیں. لاسز کم آنے کی وجہ سے وہ لانگ ڈسٹینس تک ٹریول کر پائے گا. اب ڈی سی کو جو ہے ڈی سی وولٹیجز میں آپ یہ کام نہیں کر سکتے, آپ اس کے وولٹیجز کو سٹیپ اپ نہیں کر سکتے کیونکہ ڈی سی ٹرانسفارمر سے پاس ہی نہیں کرتا اور ٹرانسفارمر نے ہی اس کو سٹیپ اپ کرنا ہوتا ہے. اس لیے ہم کہتے ہیں کہ بھائی ڈی سی جو ہے وہ لانگ ڈسٹینس تک ٹریول نہیں کر پاتی, اس میں لاسز آ جاتے ہیں. کر پاتی کا مطلب یہ ہے کہ اگر پہنچ بھی جائے گی تو سگنل ویک ہو جائے گا, بہت زیادہ لاسز آ جائیں گے, کرنٹ کی ویلیو وہاں پر بہت کم ملے گی. تو یہ تھا ہمارا آج کا پوائنٹ. لاسٹ پوائنٹ بھی ڈسکس کر لیتے ہیں اسٹوریج کے حوالے سے. تو اے سی کرنٹ کا ایک ڈرا بیک یہ ہے کہ اے سی کرنٹ کو ہم سٹور نہیں کر پاتے لیکن ڈی سی کرنٹ کو سٹور کر سکتے ہیں. آپ نے اکثر دیکھا ہوگا گھر کے اندر جب لائٹ چلی جاتی ہے تو ہم کیا کرتے ہیں, یو پی ایس کو آن کرتے ہیں. یو پی ایس کے ساتھ بیسیکلی کیا اٹیچ ہوتی ہے, ایک بیٹری اٹیچ ہوتی ہے جو جب کرنٹ آ رہا ہوتا ہے, الٹرنیٹنگ کرنٹ آ رہا ہے آپ کے گھر میں, وہ کیا کرتا ہے الٹرنیٹنگ انورٹر اس کو چینج کر دیتا ہے اے سی کرنٹ کو ڈی سی کرنٹ میں اور اس کو بیٹری میں سٹور کر دیا جاتا ہے. جب لائٹ چلی جاتی ہے واپس تو پھر آپ کو یو پی ایس آن کرنا ہوتا ہے تو پھر کیا ہوتا ہے, وہ اس بیٹری کے اندر سٹور ڈی سی وولٹیجز کو چینج کر دیتا ہے اے سی میں اور پھر آپ کو سپلائی کر دیتا ہے. اس طرح سے ہم یہ دیکھ سکتے ہیں کہ جو اے سی ہے وہ سٹور نہیں ہو سکتا لیکن ڈی سی کرنٹ جو ہے اس کو ہم سٹور کر سکتے ہیں. یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو. اگر آپ کو کوئی کوشچن کرنا ہے تو کمنٹ سیکشن کے اندر ضرور کیجیے گا.